बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर इकबाल हूँ। नाज़रीन व सामीन, आज एक बड़ी दर्दनाक एपिसोड लेकर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। दर्दनाक इस वजह से कि मैंने 3-4 दिन पहले एक वीडियो देखी, बड़ी अजीबोगरीब सी वीडियो। उसमें मंजर कुछ यूँ था कि कुछ नौजवान लोगों को खंभों से बांधा हुआ था, उनके हाथ आगे से पकड़े हुए थे और कुछ लोग, बिलखसूस पुलिस वाले, उन्हें पीछे से बड़ी बेदर्दी के साथ चाबक से मुसलसल वार किए जा रहे थे। और इससे भी अजीबोगरीब बात यह है कि उनके गिरदोनवा में कुछ लोगों का हजूम था और उस हजूम के अंदर मर्दो ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े, सारे लोग शामिल थे। और हर चाबक की आवाज़ के ऊपर जब चीखो पुकार बुलंद होती तो वो तालियां बजाते, खुशी के शादियाने बुझाते, मुस्कुराहटें बुलंद करते। अब ये वाक़या कहाँ पर पेश आया ये तो बाद में बताएंगे, पहले आप ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए। जी हाँ, ये वही गुजरात है जहां आज से 20 साल पहले जब इंडिया के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वहां पर सीएम थे तो मुसलमानों का कत्लेआम हुआ था। कहा जाता है कि हजारों की तादाद में मुसलमानों को मारा गया, उनका कत्लेआम किया गया। और ये बातें रायना अयूब ने, जो इंडियन ऑथर्स हैं, राइटर हैं, उन्होंने अपनी किताब गुजरात फाइल्स के अंदर ये बातें बड़ी तफसील के साथ कलमबंद की हैं। ये वाक़यात इंडिया के अंदर हमें जा बजा मिलते हैं। ये एक वाक़या, एक वीडियो आप लोगों के सामने थी, बेशुमार ऐसी वीडियोज़ हैं कि हिंदुओं का जत्था जो है मुसलमानों पर टूट पड़ता है, उन्हें खंभों से बांधते हैं, उन्हें मार देते हैं और पुलिस जो है लाइलमी का इजहार करती है, या पुलिस जो है हसार बनाकर उनकी प्रोटेक्शन करती है और अदालतें उनको बाइज्जत बरी कर देती हैं। तो ये वाक़यात हमने पिछले कुछ दिनों में काफ़ी ज़्यादा तादाद के अंदर देखे। एक वाक़या सिर्फ आप लोगों के सामने रखा है। फिर एक और वाक़या बड़ा अजीब व गरीब सा, इंडिया का एक इलाका जिसका नाम जारी है, जारी जखारखंड का एक इलाका है, उसके अंदर एक मुसलमान जिसका नाम इजाज खान है, उस पर कुछ मुश्तिल हिंदुओं का जत्था टूट पड़ता है और इर्द गिर्द हसार अगेन होता है पुलिस वालों का। ये चीज़ें भी वीडियो में मंजर आम पे आती हैं। तो ये हथौड़ों के साथ, कुल्हाड़ियों के साथ, छड़ियों के साथ मार मार कर इसे मार देते हैं, इजाज खान को मार देते हैं, मुसलमान होने की वजह से मार देते हैं। जब पुलिस से राब्ता किया जाता है तो इंडियन अखबार के अंदर लिखा हुआ है, सारी बातें इंडियन न्यूज़पेपर से मैं कोट कर रहा हूं, तो वहां पे लिखा होता है कि जी पुलिस वाले कहते हैं ये आदि मुजरिम था, ये जेल आता जाता था, ये चोरियां करता था। तो भाई अगर ऐसी बात भी थी तो आप लोगों के साथ मिलकर हसार बनाकर उनकी इस तरह से उनके साथ ना मिल जाइए कि वो मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दें। तो ये एक बातें, इस तरह के वाकयात मुसलसल हमें देखने को मिलते हैं। ये 3-4 दिन पहले के वाकयात है जो मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूं। फिर एक और बड़ा अजीब व गरीब सा वाक़या, दिल दहला देने वाला वाक़या। मैंने आप लोगों से बात की थी कि सन 2002 में गुजरात के अंदर हज़ारों की तादाद में मुसलमानों का कत्लेआम किया गया, मुसलमान ख़वातीन के साथ रेप्स किए गए। और इन बातों को ये भी मैंने बात की कि रायना अयूब ने अपनी किताब गुजरात फाइल्स के अंदर, जो इंडिया के अंदर बैन है और 10 लाख से ज़्यादा कापियाँ इसकी फ़रोख्त हो चुकी हैं, इसके अंदर डिटेल के साथ कॉम्प्रीहेंसिवली उन सारे मनाजर को कलमबंद किया गया। एक वाक़या कुछ यूँ है, उस वाक़े का ताल्लुक हाल ही में एक इंसिडेंट के साथ है। बल्कीस बानो एक छोटी सी बच्ची थी 2002 के अंदर। मुश्तिल हिंदुओं के जत्थे ने इस लड़की के साथ, इस बच्ची के साथ गैंग रेप किया और उसके बाद इसकी आंखों के सामने इसके घर के 14 अफराद कत्ल कर दिए, बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिए। वाक़या जो है मंजर आम पे आता है और 11 के करीब जो लोग हैं वो कन्विक्ट होते हैं और केस अदालत में होता है। अगस्त के अंदर, ये 2 महीने पहले, इन लोगों को इंडिया की अदालत जो है बाइज्जत बरी करती है। जब वो बरी होकर जेल से बाहर निकल रहे थे तो लोगों का हजूम था, तालियां बजा रहे थे, घार लिए खड़े थे और कुछ लोग उनके पांव को छू रहे थे। और फिर एक और वाकया इंग्लैंड के एक सिटी लेस्टर के अंदर हुआ, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इंडिया में होता है। यहां पर भी लेस्टर के अंदर भी नफरत से भरे हुए हिंदुओं का जो जत्था जो है, ये जत्थे जो हैं, वो मुसलमानों को ढूंढ ढूंढ कर उन्हें मारना पीटना उन्होंने शुरू कर दिया। और इस बात को न्यूयॉर्क टाइम्स में बड़े खूबसूरत अल्फाज के साथ लिखा गया कि टेंशंस दैट रॉयल्ड द इंग्लिश सिटी हैव रूट्स इन इंडिया।
مطلب جو لیسٹر کے اندر انگلینڈ کے اندر ہوا اس کی روٹس انڈیا کے اندر ہیں. اور بڑا خوبصورت کچھ باتیں اس میں لکھی گئیں. ایکسپرٹس سے اٹ از only the latest example of how the toxic politics that are roiling India and leading to the persecutions of Muslims, Christians and other religious minorities have migrated to other parts of the globe. دنیا کے باقی حصوں میں بھی یہ نفرت اب پہنچ چکی ہے. انہی خطرناک حالات و واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے جو جینوسائڈ واچ کے فاؤنڈر ہیں ڈاکٹر گریگری سٹینٹم، انہوں نے ایک بڑی عجیب و غریب سی پیشن گوئی کی ہے. اور ان کی پیشن گوئی اس سے پہلے بھی سچ ثابت ہوتی رہیں. مطلب روانڈا کے اندر جب 1994 کے اندر جینوسائیڈ ہوا تو انہوں نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ حالات جینوسائیڈ کی طرف جا رہے ہیں. اسی طرح سے انہوں نے اب یہ پیشن گوئی کی ہے کہ انڈیا کے اندر جو حالات دیکھنے میں آ رہے ہیں، جس میں پولیس بھی ساتھ ملی ہوئی ہے، جس میں انتظامیہ ساتھ ملی ہوئی ہے، جس میں جوڈیشری ساتھ مل چکی ہے، ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ انڈیا کے اندر بھی مسلمانوں کا جینوسائیڈ ہونے جا رہا ہے، وسیع پیمانے کے اوپر قتل عام ہونے جا رہا ہے، جس طرح کہ میانمار میں ہوا. تو یہ بھی انہوں نے بات کہی. پھر ایک اور صاحب ہیں، یہ فارمر UN اسپیشل ایڈوائزر ہیں آن دی پریونشن آف جینوسائیڈ، ایڈما جینگ ان کا نام ہے. انہوں نے کہا کہ جو نفرت ہے، جو قتل عام ہے، جو جینوسائیڈ ہے، اس کا آغاز ہیٹ سپیچ سے ہوتا ہے. جب کوئی بڑا لیڈر جو ہے جسے لوگ مانتے ہیں وہ ہیٹ سپیچ کرتا ہے. تو مجھے بات یاد آتی ہے کہ پچھلے سال دسمبر کے اندر انڈیا کا ایک علاقہ ہے ہریدوار، اس کے اندر 3 دن ایک دھرما سنسد ہوتا ہے جسے ریلیجس پارلیمنٹ بھی کہتے ہیں. وہاں پہ یہ کہا گیا، سب ہندوؤں کو یہ تاکید کی گئی کہ آپ اٹھ کھڑے ہوں، تلواریں اٹھائیں اور ان مغلوں کی اولادوں کے اوپر ٹوٹ پڑے اور ان کا قتل عام کر دیں. اور اس کے بعد اسی طرح کے حالات و واقعات دیکھنے کو مل رہے ہیں. تو ان کی یہ جو بات ہے یہ ذرا غور سے سن لیجئے. مجھے امید ہے کہ ان کی باتیں آپ کو پسند آئیں گی. We all have to remember that the genocide of the Tutsis in Rwanda started with hate speech. The Holocaust did not start with the gas chambers. It started long before with hate speech. What we have been seeing in Myanmar against the Rohingya population started also with hate speech. We need therefore to make every effort to address this hate speech. We have to bear in mind that words kill. Words kill as bullets. We need to use the verb to become a tool for peace, a tool for love, a tool for increasing social cohesion, harmony in our world, instead of being a tool for committing genocide, crimes against humanity. یہ ایک مختصر سی ڈیبیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی کہ کس طرح سے انڈیا کے اندر نفرت کی اس آگ کو، ہندتوا آئیڈیالوجی کو بڑے پیار کے ساتھ سٹیٹ مشینری کی پروٹیکشن میں پال پوس کر ایک خاص مقام تک لے جایا جا رہا ہے جہاں سے مسلمانوں کا قتل عام ہو سکتا ہے. اور جو دنیا کے بڑے بڑے ادارے ہیں جو کلیم کرتے ہیں کہ وہ جہاں ناانصافی ہو وہاں پر آواز بلند کریں گے، اور اگر آواز بلند کرنے سے بھی کام نہ ہوا تو وہاں پر طاقت کے بلبوتے پر پہنچیں گے اور وہاں پر اس ظلم اور ناانصافی کو روکیں گے. تو میرا یہ کہنا ہے وقت آ چکا ہے ہندتوا آئیڈیالوجی کو پر پھیلانے سے پہلے روک دیا جائے، اسے کچل دیا جائے، تاکہ وہاں پر جو مسلمان ہیں، جو معصوم مسلمان ہیں، ان کے قتل عام سے بچایا جا سکے. ایک اور گجرات فائل جو ہے، ایک اور جو گجرات میسیکر ہے، اس سے بچایا جا سکے. اور جس طرح سے وہ ڈاکٹر گریگری سٹینٹم نے کہا کہ اسی طرح سے انڈیا میں قتل عام ہو سکتا ہے جس طرح سے میانمار کے اندر ہوا. یہ انٹرنیشنل ادارے جا سکتے ہیں. پاکستان کے اندر یہ شعور بلند کرنا چاہیے. جو لوگ بولنے والے ہیں، جو لکھنے والے ہیں، وہ اخبارات کے اندر لکھیں اور ان لوگوں کے متعلق، یہ جو ہندوؤں کا جتھے ہیں، ان لوگوں کے متعلق بات کریں تاکہ یہ لوگ بھی، ہم لوگ جان سکیں، پاکستانی قوم جان سکے، دنیا جان سکے کہ انڈیا کے اندر کیا ہو رہا ہے. جس انڈیا کو آپ 5th لارجسٹ اکانومی کہتے ہیں، اس کے اوپر بات بھی کرتے ہیں، ٹویٹ بھی کرتے ہیں، لیکن یہ بھی بات کر دیجئے کہ آپ کے مسلمان بھائیوں کے ساتھ انڈیا کے اندر کیا کچھ ہونے جا رہا ہے. اپنی اگلی ویڈیو کسی نئے ٹاپک کو لے کر، کسی نئی سوچ کو لے کر انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا. اپنے گردنما لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.